नाजरीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तख्ती नंबर 6 मशक हरकत व तनवीन। आज हम नए सबक के साथ हाज़िर हुए हैं। आइए हम अगला सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइन ज़बर गो, बा ज़बर बा, गौबा, रौ ज़बर रौ, गौबरो, ता दो पेशतुन, गौबरतुन। गौइन ज़बर गौ, बा ज़बर बा, गौबा, रौ ज़बर रौ, गौबरो, ता दो पेशतुन, गौबरतुन। फा ज़बर फा, आइन ज़बर आ, फ़ा, लाम ज़बर ला, फ़ाअल। फा ज़बर फा, आइन ज़बर आ, फ़ा, लाम ज़बर ला, फ़ाअल। क़ौ ज़बर क़ौ, ता ज़बर ता, क़ौता, रौ ज़बर रौ, क़ौतारो, ता दो पेशतुन, क़ौतारोतुन। क़ौ ज़बर क़ौ, ता ज़बर ता, क़ौता, रौ ज़बर रौ, क़ौतारो, ता दो पेशतुन, क़ौतारोतुन। क़ौ पेश कू, ता ज़ेर ती, कूती, लाम ज़बर ला, क़ूतीला। क़ौ पेश कू, ता ज़ेर ती, कूती, लाम ज़बर ला, क़ूतीला। क़ौफ ज़बर क़ौ, दाल ज़बर दा, क़ौदा, रौ ज़बर रौ, क़ौदरो। क़ौफ ज़बर क़ौ, दाल ज़बर दा, क़ौदा, रौ ज़बर रौ, क़ौदरो। जी नाज़रीन, इस सबक को आप गौर से सुने। अगर समझ ना आए तो फिर इसको रिपीट भी किया करें, वीडियो को दोबारा देखा करें, इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। आगे चलते हैं। क़ौ पेश कू, काफ जो सब्ज़ कलर वाले हरूफ होते हैं इनको मोटा पढ़ते हैं। ये हमारा जो सबसे पहली तख्ती है मशक नंबर 1, उसको आप गौर से सुने। तमाम अल्फाज के तलफ़्फ़ुज़ जो हैं कहाँ से निकलते हैं, कहाँ कैसे अदा होते हैं, उस तख्ती में सब बताए हुए हैं। तो आप उस तख्ती को गौर से देखें, सुनें, इंशाल्लाह आपको मुकम्मल समझ आ जाएगी। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। और वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में मैं रोज़ाना प्ले लिस्ट देता हूँ, उसके अंदर तमाम असबाक मौजूद होते हैं। लिंक दे दे तो आप लिंक को खोलेंगे, वीडियो के अंदर तमाम पिछले असबाक मौजूद होते हैं। तो आइए पढ़ते हैं। क़ौ पेश कू, रा ज़ेरी, क़ूरी, हमजा ज़बर अ, क़ूरी अ। क़ौफ ज़बर क़ौ, सीन ज़बर सा, क़ौसा, मीम दो पेश मुन, क़ौसमुन। क़ौफ ज़बर क़ौ, सीन ज़बर सा, क़ौसा, मीम दो पेश मुन, क़ौसमुन। ये मैं एक एक लफ्ज़ करके नाज़रीन अज़ीज़ तलबा मैं पढ़ा रहा हूँ, इसलिए कि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए। क़ौसमुन। काफ ज़बर का, बा ज़बर बा, काबा, दाल दो ज़ेर दिन, काबादिन। काफ ज़बर का, बा ज़बर बा, काबा, दाल दो ज़ेर दिन, काबादिन। काफ पेश कू, ता पेश तू, कूतू, बा दो पेश बुन, कूतुबुन। काफ पेश कू, ता पेश तू, कूतू, बा दो पेश बुन, कूतुबुन। काफ ज़बर का, सीन ज़बर सा, कासा, बा ज़बर बा, कासाबा। काफ ज़बर का, सीन ज़बर सा, कासा, बा ज़बर बा, कासाबा। जी नाज़रीन,
اب اس کو ہم انشاءاللہ جوڑوں کے بغیر پڑھتے ہیں. ابھی ہم نے جوڑوں کے ساتھ ہجوں کے ساتھ پڑھا ہے. اب ہم جوڑوں کے بغیر ان دونوں لائنوں کو رپیٹ کرتے ہیں، اس لیے کہ جب ہم جوڑوں کے بغیر بھی ساتھ یاد کریں گے انشاءاللہ تو ہمارے لیے یہ آسان ہو جائے گا اور قرآن مجید پڑھنا بھی آسان ہو جائے گا. چلیے ہم چلتے ہیں. غابارات، غابارات، فعال، فعال، قاطرات، قاطرات، قتل، قتل، قادر، قادر، قرئ، قرئ، قسم، قسم، كبد، كبد، كتب، كتب، كسب، كسب. جی ناظرین، آج کا یہ ہمارا سبق جو ہے، آج کا جو لیسن جو ہے وہ ہمارا مکمل ہوا ہے. اس لیے ہم تھوڑا تھوڑا سبق پڑھتے ہیں کہ آپ کو آسانی کے ساتھ سمجھ آ جائے. تو کل انشاءاللہ ہم نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے. اور یہ قرآن مجید کو تلفظ کے ساتھ پڑھنا، تجوید کے ساتھ پڑھنا انتہائی ضروری ہے. اس لیے اگر ہم تلفظ کے ساتھ، تجوید کے ساتھ نہیں پڑھیں گے تو انسان گناہ گار بنتا ہے. ہم دنیا کی خاطر قرآن مجید کو نہیں پڑھتے، ہم ٹائم نہیں نکالتے. قرآن مجید کے ایک ایک لفظ کی نیکیاں جو ہیں بہت زیادہ، ایک لفظ کی 10 نیکیاں. رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے الحمدللہ، تو اس کی نیکیاں بھی بڑھ جائیں گی، اس کے درجات بھی بڑھ جائیں گے. رمضان اور قرآن کا مہینہ جو ہوتا ہے بہت ہی اہم ہوتا ہے. رمضان کا قرآن کے ساتھ، قرآن کا رمضان کے ساتھ بڑا ہی گہرا تعلق ہوتا ہے. رمضان میں آپ زیادہ سے زیادہ محنت کیجیے اور اپنے سبق کو رپیٹ کیجیے، اس کو پڑھیے. جو سمجھ نہ آئے مجھے کمنٹس کیجیے، انشاءاللہ میں آپ کی مکمل رہنمائی کر دوں گا. تو بہترین صدقہ جاریہ جو ہوتا ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں. جتنے لوگ اپنا قرآن مجید درست کریں گے تو ان کو زیادہ سے زیادہ، آپ کو بھی اجر ملے گا، ہمیں بھی اجر ملے گا. اور قرآن مجید درست کرنا یہ اس کے لیے نورانی قاعدہ انسان کی بنیاد ہے، بنیادی ضرورت ہے. تو ہمارا قرآن مجید کے لیے قاعدہ درست ہو جائے گا، ہمارے قرآن مجید کی بنیاد بھی ٹھیک ہو جائے گی. اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمارا یہ پڑھا ہوا اپنے بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.